अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, गुफरान गाज़ी टीवी में आपका खैर मक़दम है। आज 6 शव्वाल मुकर्रम 1444 हिजरी है, यानी 2023 के ईद को गुज़रे हुए आज 6 दिन हो गए। आज के वीडियो में हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में, उन नमाजियों के बारे में जो रमज़ान मुबारक के चाँद को देखकर मस्जिद में आए थे और पाबंदी से मस्जिद में उनकी हाज़िरी हो रही थी और पाबंदी के साथ वो 5 वक्त के नमाज को अदा कर रहे थे, अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम को पूरा कर रहे थे। मगर ईद के चाँद को देखने के बाद वो मस्जिदों से गायब हो गए, मस्जिदों से लापता हो गए। अब मस्जिद में उनकी हाज़िरी नहीं होती। अब वो या तो जुमा के दिन आपको मस्जिदों में मिलेंगे या फिर ईद उल अज़हा के दिन और आने वाले ईद के दिन और रमज़ान में वो आपको मस्जिदों में नज़र आएंगे। ये आज के दौर की हकीकत है कि हम में से मुसलमानों में से कुछ ऐसे लोग हैं जो कि रमज़ान मुबारक के महीने में पाबंदी से नमाज को अदा करते हैं और पाबंदी से मस्जिद में उनकी हाज़िरी होती है। वो अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम को पूरा करते हैं, मगर ईद के बाद वो मस्जिदों में नज़र नहीं आते। और अल्लाह तबारक व तआला ने जो हम मुसलमानों पर एक अहम फ़र्ज़ को, जिसको हम नमाज कहते हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इसको अदा करने का हुक्म दिया है, वो इसको पूरा करने में कोताही करते हैं, गफलत करते हैं। और कितने ही ऐसे लोग हैं जो ईद के बाद 5 वक्ता नमाज को अदा नहीं करते हैं। अगर आप सोशल मीडिया ऐप फेसबुक को ओपन करेंगे तो उसमें आपको तरह तरह के पोस्ट और तरह तरह के तबसरे देखने को और पढ़ने को मिलेंगे। इस वीडियो में हम आपको उन लोगों के पोस्ट को पढ़कर सुनाते हैं जो उन नमाजियों के बारे में, उन लोगों के बारे में तबसरा कर रहे हैं जो रमज़ान मुबारक में पाबंदी से मस्जिद में तो आ रहे थे, मगर ईद के बाद वो मस्जिद से गायब और लापता हो गए। आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल गुफरान गाज़ी टीवी पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो आखिर तक देखें और देखने के बाद आपके जहन में जो भी आए कमेंट ज़रूर करें। सबसे पहले एक साहब हैं, उनका नाम है वक़ास अहमद। इन्होंने पोस्ट किया है फेसबुक पर ऐलान गुमशुदगी। कुछ नमाजी थे जो रमज़ान के महीने में मस्जिदों में थे, ईद उल फित्र की नमाज होते ही ज़ोहर के वक्त से लापता हैं। अगर किसी को मिले तो करीबी मस्जिद में भेज दें और उनको बता दें कि ईद के बाद भी मसाजिद में नमाज़ें होती हैं। एक साहब है जिनका नाम है मोहम्मद गुफरान। उन्होंने एक तस्वीर के साथ, एक फ़ोटो के साथ, एक मस्जिद की तस्वीर है जिसमें इमाम साहब के साथ 3 मुक्तदी, 3 लोग पीछे नमाज अदा कर रहे हैं। इस फ़ोटो के साथ इन्होंने लिखा है, मेहमान चले गए और मेज़बान बाकी रह गए। एक साहब है रिजवानुल्लाह, ये लिखते हैं, इत्तिला बराए गुमशुदगी। मौरखा 22 अप्रैल 2023 बरोज़ हफ्ता ईद उल फित्र के बाद से बेशुमार नमाजी हजरात मस्जिदों से गायब हो गए हैं, जिसकी वजह से मस्जिदों की रौनक ख़त्म हो गई है। जिनको भी ये हजरात नज़र आए, बराए मेहरबानी इनको बताएं कि रमज़ान मुबारक के अलावा भी सारा साल इसी तरह नमाज फ़र्ज़ है। एक और साहब है जिनका नाम लिखा हुआ है फेसबुक हैंडल में, मैं आज़मी हूँ। इन्होंने लिखा है, रमज़ान गया नमाजी गए। आज फजर में हमारी मस्जिद में 2.25 सफ़ थी, जबकि कुल 14 सफ़े हैं। रमज़ान में पूरी मस्जिद भरी रहती थी। अल्लाह ताला उम्मत को साल के 12 महीने नमाजी बनाए, आमीन। एक और साहब हैं मोहम्मद इकबाल टीचर। इन्होंने भी एक तस्वीर के साथ उर्दू में कुछ लिखा है और इन्होंने तेलुगु पोस्ट से, तेलुगु में किसी ने एक तस्वीर को लगा करके
کسی یوٹیوب چینل والے نے ایک تصویر کے ساتھ ایک پوسٹ کو ڈالا تھا، جس کو محمد اقبال ٹیچر صاحب نے اردو میں ترجمہ کیا ہے، جب پیٹ خالی ہو تو مسجدیں بھری ہوتی ہیں، اور پیٹ بھرے ہیں تو مسجدیں نمازیوں سے خالی ہیں۔ ایک اور صاحب ہیں ڈاکٹر ندیم عباس، انہوں نے لکھا ہے رمضانی مسلمانوں، نمازیں ماہ رمضان کے بعد بھی فرض ہیں، صرف فرض روزوں کی عبادت ماہ رمضان کے ختم ہونے سے ختم ہوتی ہے۔ اللہ کی راہ میں غریبوں کا خیال رکھنے والوں، ماہ رمضان کے بعد بھی غریبوں کی خدمت ضروری ہے۔ ایک اور ہینڈل ہے جس کا نام ہے مہویش ظفر، انہوں نے پوسٹ کیا ہے، عید کا چاند ڈھونڈ کر آنکھ سے دیکھ کر سنت پوری کرنے والوں، عید کے بعد بھی 5 وقت کی نمازیں آپ پر فرض ہیں۔ ضروری اعلان، ایک فوٹو ہے، ایک تصویر ہے، اس میں ہے ضروری اعلان، عید کے بعد بھی مسجدوں میں نمازیں ہوں گی۔ اور اسی طرح سے ایک صاحب ہے عبدالخالق خان، ان کا نام ہے، انہوں نے پوسٹ کیا ہے اور انہوں نے قرآن شریف کی ایک آیت کو تصویر میں ڈال کر کے پوسٹ کیا ہے۔ آیت یہ ہے، ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کریں گے کہ ما سلککم فی سقر، تمہیں کیا بات دوزخ میں لے گئی، کس چیز نے تمہیں دوزخ میں ڈال دیا؟ وہ بولیں گے اس وقت ان کا جواب ہوگا کہ ہم نماز نہ پڑھتے تھے۔ اور انہوں نے جو لکھا ہے وہ یہ ہے کہ رمضان کے بعد سب سے بڑی کمی نماز چھوڑنے کی ہے، تقریباً نصف مسجدیں خالی ہوتی ہیں، مگر نماز ویسے ہی فرض ہے جیسی رمضان میں، لہٰذا رمضان کی طرح اپنی نمازیں قائم کرنا جاری رکھیں۔ تو آپ نے دیکھا بہت سارے لوگوں کے تبصرے کو، بہت سارے لوگوں کے فیس بک پوسٹ کو میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا، یہ آج کے موجودہ دور کی حقیقت ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ انہوں نے جو تبصرہ کیا ہے، ان کی تبصرہ بالکل اپنی جگہ پر حقیقت ہے اور مسلم ہے، اور یہ ہمارے معاشرے کی، ہمارے سماج کے، ہم مسلمانوں کی یہ حقیقت ہے کہ رمضان مبارک کے مہینے میں تو ہم جوش و خروش کے ساتھ، پابندی کے ساتھ 5 وقت کی نماز کو امام صاحب کے پیچھے ادا کرتے ہیں، مگر پتہ نہیں ہمیں ایسا کیا ہو جاتا ہے، اور عید الفطر کے بعد ہمارے ساتھ ایسی کون سی مشغولیت ہوتی ہے اور ہم کس کام میں لگ جاتے ہیں کہ ہمیں نماز پڑھنے کا اور مسجد میں حاضر ہونے کا موقع نہیں ملتا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم تمام مسلمانوں پر، جنہوں نے اسلام کو قبول کیا، جو ایمان میں داخل ہوئے، جو مسلمان ہیں، ان کے اوپر 5 وقت کی نماز کو فرض کیا ہے، اور روز محشر کے دن سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نماز کے بارے میں ہی سوال کریں گے۔ اگر اس میں ہمیں کامیابی مل گئی تو آگے کا مرحلہ ہمارے لیے بالکل آسان رہے گا، اور نماز ہی ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کے لیے نہ ہمیں مال و دولت کی ضرورت ہے، نہ ہمیں صاحب نصاب ہونا ہے، بلکہ ہر وہ شخص جو اسلام کے اندر داخل ہو گیا، جس نے اسلام کا کلمہ پڑھا، جو مسلمان ہو گیا، اس کے اوپر نماز فرض ہے۔ تو میرے دوستو، میں آپ تمام ناظرین کو، جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ہم سب اپنا محاسبہ کریں، اپنا جائزہ کریں۔ اس ویڈیو کے ذریعے سے کسی کو ٹھیس پہنچانا اور کسی کو تکلیف دینے کا مقصد نہیں ہے، مگر یہ ہمارے سماج کی، ہمارے معاشرے کی اور آج کے دور کی ایک سچائی اور ایک حقیقت ہے جس کو اس ویڈیو میں بیان کیا جا رہا ہے۔ تو ہم کوشش کریں کہ جس طرح ہم پابندی سے رمضان مبارک کے مہینے میں نماز ادا کر رہے تھے، اسی طرح ہم پورے سال اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فریضے کو ادا کرتے رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ ملتے ہیں پھر کسی ویڈیو میں، جب تک آپ سب اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، خوشحال رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔